हुजूर ने क्या फरमाया, तुम्हारे माल की 3 ही सूरतें हैं। एक सूरत, पहली सूरत क्या है? फरमाया एक सूरत तो वो है जिसे तुमने अल्लाह की राह में दे दिया, जिसे तुमने अल्लाह की राह में दिया वो तो अल्लाह के पास पहुंच गया। और दूसरा वो है कि जिसे तुमने इस्तेमाल किया, जिसे तुमने इस्तेमाल किया वो तो जाया हो गया। और तीसरी सूरत यह है कि जिसे तुम छोड़कर दुनिया से चले जाओगे, और जिसे छोड़ के तुम दुनिया से चले जाओगे खाएगा कोई और, हिसाब तुमसे लिया जाएगा, हिसाब तुमने देना। जो एक दाना तुमने फेंका, हमने उसके बदले में तुम्हें 10 दाने दिए। अब वो जो 10 दाने दिए ना, उनमें से एक दाना मेरी राह में दे दे, 9 अपने पास रख ले। वो जो जमीन में फेंका था ना, बस वो मुझे दे दे। वो जो तुमने जमीन में फेंका था एक दाना, जिसे तुम्हें हमने 10 निकाल के दिए, वो एक मुझे दे दे। तो हमें वो भी ज्यादा लगता है। और शैतान हम पे हमला करके, उनमें तो यो भैया भुखा मर वैसी हो, कणक भी महंगी हो गई है। तो हम शैतान के इस झांसे में आ जाते हैं, और जो अल्लाह का हुक्म है हम उसे पसे पुश डाल देते हैं। अल्लाह फरमाता है ठीक है, फिर ऐसा आएगा साल में तुझ पे मैं ऐसी बीमारी मुसल्लत कर दूंगा, तुझे ये बेच कर वो सारा माल अपनी बीमारी पे लगा देगा, इसलिए कि तूने मेरे हुक्म की नाफरमानी की। और शैतान को खौफ से तू अपना माल राह खुदा में खर्च नहीं करता कि वो कम हो जाएगा। वो अल्लाह जो तुझे जमीन से इतने दाने निकाल के देता है, अल्लाह फरमाता है मेरी राह में दे, तुझे मैं 700 से भी ज्यादा अता फरमाऊंगा। ये किसका वादा है बोलो? अल्लाह का वादा है। और शैतान तुम्हें क्या कहता है? नहीं खर्च करना, इसलिए कि माल कम हो जाएगा। आप ये कहोगे देखें ना जी, जाहिर बात है अब 10 मन गंदम है, 1 मन हमने राह खुदा में देना है, तो 9 रह गई, यानी वो कम तो होगी। आप दरख्तों को देखें, बहुत सारे दरख्त हैं, हमारा दिमाग तो यही कहता ना यार ये हम अगर दरख्तों की शाखें काटें ना तो फल ज्यादा होगा। जाहिर बात है जब शाख बढ़ेगी तो उसके साथ फल भी ज्यादा लगेगा, अकल तो यही कहती है। लेकिन हमारे दोस्त यहां पर मौजूद हैं जो इन चीजों को समझते हैं, वो कहते हैं कि फल शाहों के बढ़ने से ज्यादा नहीं होता, जिस दरख्त की काट छांट की जाए फल उसका ज्यादा होता है। अल्लाह कहते हैं यही मिसाल तुम्हारे उस माल की है कि जिससे तुम काट छांट करते हो, जिसे तुम अल्लाह की राह में देते हो। अल्लाह फरमाते हैं वो माल जिससे राह खुदा में दिया जाए वो माल कम नहीं होता, उसमें अल्लाह बरकत डाल देते हैं, वो बढ़ता रहता है। राह खुदा में देते हैं, उनकी मिसाल उस दाने जैसी है जो एक जमीन में बोया, उससे 7 बालें निकली, फिर हर बाल के साथ 100 दाना लगा। अल्लाह फरमाते हैं इसी तरह राह खुदा में देने वालों, जो अल्लाह ने हक मुकर्रर किया उसे तुम दो, और बाकी बरकत का मामला ये अल्लाह की जात पे छोड़ दो। फिर दूसरी बात सुनिए, क्या हमारा अल्लाह की जात पे भरोसा है? देखिए, एक गंदम के तोड़े को आपने उठाया, लेके गए जमीन में, और फिर उठाकर उसे हाथों से फेंकना शुरू कर दिया, हाथों से जमीन में फेंकना शुरू कर दिया। और अल्लाह के बंदे जमीन में फेंक रहा है, पूरा साल संभाल के रखा, और आज अपने हाथों से जमीन में फेंक रहा है। वो कहता है यार ये जमीन जो है ना ये बड़ी वफादार है, हम इसमें एक दाना फेंकते हैं तो अल्लाह हमें इसी जमीन से कई 100 दाने बढ़ा के अता करता है। और मैंने कहा जब एक दाना जमीन में अल्लाह के भरोसे पर फेंकता है, वो अल्लाह तुम्हें उस एक दाने से कई दाने बढ़ाकर ज्यादा अता करता है। वही अल्लाह कहता है मेरी राह में इसको खर्च कर, हम तेरे इस माल को और ज्यादा बरकत अता फरमा देंगे। तो अल्लाह की जात पे तवक्कुल करके आप उस दाने को फेंकते हो ना जमीन में, अब उसे चिड़ियां भी खाते हैं, कुछ कीड़ों की नजर हो जाते हैं, फिर जब गंदम बढ़ती है तो फिर बहुत सारी चीजें ऐसी आ जाती है, उससे वो भी लेके चले जाते हैं जी। फिर जब आप उसे काटते हैं तो फिर भी गंदम के दाने जाया होते हैं। तो लेकिन ये जरा आप गौर करें, ठीक है हमारा रोना जरूर होता है कि बारिश नहीं हुई, ये हो गया वो हो गया, लेकिन अल्लाह कमी करता नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब माल देते हैं तो उस माल को साफ सुथरा करने का तरीका क्या है? जो अल्लाह का हुक्म है उसको अदा कर, तेरा माल पाक हो जाएगा, तेरा माल साफ हो जाएगा। हमारे पुराने बुजुर्ग जो थे ना, जब वो इस तरह गंदम होती, मक्की की फसल होती, वो क्या करते थे? वो कहते यार ये जड़ा अल्लाह दा हक है इसा घर भी लेके ना जाइयो, उथो ही जनाब राह खुदा विच कढ़िया उसा सैड तक कर छटिया। तो जदों अल्लाह दा हक असीं ना दे देना, फिर अल्लाह दी तरफों आफातो बलायात आ जानी है।
بارش دی نظر، طوفان دی نظر. اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اے ایمان والو اپنے صدقات کو ضائع نہ کرو احسان جتا کر، کسی کو اذیت دے کر. جب تم کسی کو دیتے ہو تو اگر تم نے احسان جتا دیا تمہارا مال، تمہارا صدقہ ضائع ہو جائے گا، اس لیے کہ تو نے اس کے مانگنے پر اسے دیا تھا، تو نے تو اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اسے دیا تھا. اب وہ جو دینے کا اجر ہے وہ تیرا اللہ کے پاس ہے اور تو بندے سے طلب کر رہا ہے. حضرات یہ ذہن بنا لیں کہ مالک نے ہمیں دیا ہے، ہمیں مالک بنایا، اور پھر اللہ نے ہمیں دینے والا بنایا. جب اللہ ہمیں دینے والا بناتا ہے تو پھر ہم کیوں شیطان کے اس جھانسے میں آ کر رائے خدا میں اپنے مال کو خرچ نہیں کرتے؟ یہ عشر یعنی آپ نے گندم لگائی، اب گندم تیار ہے. جو لوگ صاحب ثروت ہیں، جن کو اللہ نے دیا، زمین دی، حضور علیہ السلام نے فرمایا جس کو اللہ نے زمین دی اور بارش کے ذریعے سے اس کی فصل اگی، اس فصل کے اگنے کا تعلق بارش کے ساتھ تھا یا نہر کے ساتھ تھا، تو فرمایا اس سے تم 10واں حصہ نکال کر رائے خدا میں دو. 10 میں سے کا مطلب 10 دانے ہیں تو 9 دانے پاس رکھو، 1 دانہ اللہ کی راہ میں دو. 10 من ہے، 9 من اپنے پاس رکھو اور 1 من رائے خدا میں دو. یہ عشر کا مطلب ہی 10واں حصہ ہوتا ہے. اور فرمایا وہ زمین جسے تم ٹیوب ویل کے ذریعے سے یا پانی جانوروں پہ لاد کر تم زمین کو سیراب کرتے ہو، پھر اس سے جو فصل اگتی ہے، حضور نے فرمایا اس پہ عشر کا نصف ہے، یعنی آدھا. اس وقت آپ کے پاس اگر 20 من گندم ہے تو اس میں سے آپ نے 1 من اللہ کی راہ میں نکالنی ہے اور اللہ کی راہ میں دینی ہے. لیکن یقیناً یہاں پر ہمارے ہاں جتنی بھی زمینیں یہ بارش کی وجہ سے سیراب ہوتی ہیں تو آپ پر 10واں حصہ لازم ہے، واجب ہے کہ آپ اسے رائے خدا میں نکالیں. اب دینے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے زیادہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو دیکھیں، ان میں جو لوگ مستحق ہیں ان تک یہ پہنچائیں، اور ان کو دینے کے بعد اگر آپ کے پاس کچھ حصہ بچ جائے تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا، ہمارا ادارہ ہے اس میں طلباء پڑھتے ہیں تو ضرور آپ نے ان طلباء کے ساتھ بھی تعاون کرنا ہے. اور میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ سارے کے سارے حامد ہیں، نہیں، یہ غلط بات ہے. یہ ممبر رسول ہے، عدل و انصاف کی بات ہونی چاہیے. آپ کے رشتہ داروں میں جو لوگ مستحق ہیں ان تک پہنچائیں اور اس کے بعد کچھ حصہ نکال کر ہمارے ادارے کے ساتھ بھی آپ ضرور تعاون کریں، چونکہ دینی طلباء ہیں، یہ رسول اللہ کے مہمان ہیں، رسول اللہ کی حدیث پڑھنے والے، قرآن پڑھنے والے طلباء ہیں. تو ظاہر بات ہے ان پہ جو مال خرچ ہوتا ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہی ہوتا ہے اور وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. اور ایک اور آخری گل بڑی عام ہے، آج کل ہٹے کٹے جنے جڑے 2 من کنڈی تے چاہ کے پورا گراں پھر دے نے، وہ یارہ سی جناب 1 من چاہ کے گڈی تک پہنچانا ساڑے سے بڑا مشکل ہوئے، تو وہ جناب 1-2 من کنڈی تے چاہ کے ہر دروازے چل کے یار اللہ دے نام تے دے دو. وہ بھائی جڑا بندہ 1 من 2 من 3 من کنڈی تے چاہ کے پورا گراں پھر رکھنا ہے، وہ مزدوری کیوں نہیں کرنا؟ تو ایسے لوگ یہ پیشاور بکاری لوگ ہیں، ایسے لوگوں کو جھڑکنا بھی نہیں چاہیے، برا بھلا بھی نہیں کہنا چاہیے. اچھے طریقے کے ساتھ آپ انہیں رخصت کر دیں. مستحق وہی بندہ ہے جو آپ کی نظروں کے سامنے ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق